बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अमेरिका ने अफ़गानिस्तान से फ़ौजी इनख़ला के बाद जो अगला पत्ता खेलना था वो उसने खेल लिया है और उसकी आगे की पॉलिसी वाज़ेह हो गई है। इस हवाले से आपको डिटेल्स देंगे, फिर आपको बताएंगे कि काबुल एयरपोर्ट पर जो धमाके हुए थे उसके कनेक्शंस बरतानिया से मिल रहे हैं और अब अमेरिका और बरतानिया एक दूसरे पर कीचड़ उछाल रहे हैं। फिर आपको बताएंगे कि अमेरिका ने तालिबान को क्या बड़ी पेशकश की है जो तालिबान ने ठुकरा दी है और पाकिस्तान और चीन के साथ चलने का ऐलान कर दिया है। और सबसे आखिर में आपको बताएंगे कि DGISI जनरल फैज़ हमीद का दौरा काबुल क्यों इतना इम्पोर्टेंट था, इसके क्या समरात पाकिस्तान को मिले हैं। तो डिटेल्स आपको बताते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच TV सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोज़ आपको वक्त पर मिलती रहें। कल की वीडियो में हमने आपको बताया था कि अमेरिका ने तालिबान के ख़िलाफ़ नहीं जाना, तालिबान के ख़िलाफ़ भारत अकेला ही रह जाएगा। अमेरिका पहले तालिबान को प्रेशराइज़ करेगा, उसे ब्लैकमेल करेगा, मजबूर करेगा, ऐसी गेम्स खेलेगा कि तालिबान अमेरिका के इत्तेहादी बनने के ख्वाहिशमंद हो जाएं। यही अमेरिका का तरीक़ाकार है और फिर अमेरिका तालिबान को इत्तेहादी बनाकर उन्हें इस्तेमाल करने की कोशिश करेगा। तो आज अमेरिकी सदर जो बाइडन और टॉप US जनरल मार्क मिले के बयानात और ऑफर्स ने हमारी इस खबर को सही साबित कर दिया है। जो बाइडन ने खिताब किया है और अपनी कौम से कहा है कि शुक्र है जंग ख़त्म हो गई और हम अफ़गानिस्तान से निकल आए हैं। कब तक हम वहाँ फंसे रहते, अब हम दाइश से बदला लेंगे। उसने जितने भी अमेरिकी फ़ौजी मारे हैं उनका हम बदला लेंगे और दाइश के दहशतगर्दों को चुन चुन कर मारेंगे। एक तरफ अमेरिका भारत के साथ मिलकर दाइश को इस्तेमाल करता रहा और साथ ही उनको दहशतगर्द भी कहता रहा और ये पूरी कहानी हमने आपको समझाई थी कि अमेरिका ऐसा क्यों करता है और किस तरह से करता है। अभी एक और पिक्चर वायरल हुई है जिसमें दाइश का एक कमांडो पकड़ा गया है जो असल में अमेरिकी फ़ौजी था और अपना मिशन कंप्लीट कर कर वापस चला गया। और पूरी दुनिया ख़ास तौर पर अमेरिका के अंदर जो बाइडन पर सख्त तनकीद हो रही है और उसे अमेरिकी तारीख़ का कमज़ोर तरीन सदर बताया जा रहा है और अमेरिकी अवाम बाइडन से इस्तीफ़े का मुतालबा कर रहे हैं। फिर कल हमने आपको बताया था कि सदर जो बाइडन ने ऐलान किया है कि अमेरिका अब अमेरिका की खुशहाली और तरक्की पर जोर देगा, अब वो जंगें नहीं लड़ेगा। अमेरिका कोई आलमी पुलिस नहीं है कि जहां कोई मसला हो अमेरिका अपनी फ़ौजें भेज दे और जानी और माली नुकसान भी उठाए और दुनिया की तनकीद का निशाना भी बने। तो अगर अमेरिका ने जंगें करना बंद कर दी तो दुनिया में अमन कायम हो जाएगा और अगर ऐसा हो गया तो इसका सारा क्रेडिट पाकिस्तान को जाएगा, क्योंकि आप जानते हैं कि अमेरिका इस जंग से क्यों इतना उकता गया है कि अब वो जंग के नाम से डर रहा है। फिर आज यूरोपियन यूनियन ने भी कहा कि अब हम अमेरिका के पीछे नहीं चलेंगे, क्योंकि अमेरिका का साथ देने से हमें बहुत रुसवाई का सामना करना पड़ा है और इससे पहले बरतानिया के वज़ीर दिफा भी यही बयान दे चुके हैं। तो अगर यूरोप और बरतानिया ने भी अमेरिका का साथ छोड़ दिया तो दुनिया में अमन कायम हो जाएगा और ये बड़ी खुश आइंद बात है। और जो समझदार लोग हैं वो इस सब का क्रेडिट पाकिस्तान को देंगे, क्योंकि समझदार लोग ये बात जानते हैं कि अमेरिका यहाँ लेने क्या आया था और ले कर क्या गया और किसकी वजह से ये सब हुआ। और उसे एक ऐसा सबक मिला कि अब इतना जल्दी वो जंग का नहीं सोचेगा और सोच भी लिया तो बरतानिया और यूरोप उसका साथ नहीं देंगे। तो वापस आते हैं अमेरिका की नई पॉलिसी की तरफ, जो सदर जो बाइडन के बयान से वाज़ेह हो गई है कि अब वो तालिबान के साथ मिलकर दाइश के ख़िलाफ़ लड़ेंगे। यानी उन्होंने तालिबान को अब इस्तेमाल करना है ताकि अफ़गानिस्तान में बदअमनी कायम रहे। अमेरिका की इस नई पॉलिसी की तस्दीक के लिए हम आपको एक और बयान भी बताते हैं। जनरल मार्क मिले ने कहा है कि हमने तालिबान को मिलकर काम करने की पेशकश की है ताकि हम अफ़गानिस्तान से दहशतगर्दी का ख़ात्मा कर सकें। यानी आज तक तालिबान दहशतगर्द थे, अब तालिबान के साथ मिलकर दहशतगर्दी का ख़ात्मा किया जाएगा। और जब अमेरिका मिलकर काम करने की पेशकश करता है तो इसका मतलब है कि आपकी वाट लगने वाली है। यही काम पहले पाकिस्तान के साथ किया और पाकिस्तान के साथ जो हुआ, हर तरफ हलाकतें, इकॉनमी का बेड़ा गर्क और पाकिस्तान पर अल्लाह का ख़ास एहसान रहा। पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क था जो इस सब से निकल आया, वरना अमेरिका इस तरीके से बहुत सारे ममालिक को तबाह कर चुका है। और अब अमेरिका यही खेल भारत के साथ भी खेल रहा है और भारत भी पिछले 3 सालों से आपको मुसलसल तबाह होता हुआ नज़र आ रहा है।
اب وہ یہ کھیل طالبان کے ساتھ مل کر کھیلنے جا رہا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ DGISI جنرل فیض حمید کا دورہ کابل بہت اہم ہے۔ اس پر آگے چل کر بات کرتے ہیں۔ جو بائیڈن نے اپنے خطاب میں یہ بھی کہا کہ افغانستان سے ذلت آمیز انخلا کے ذمہ دار ٹرمپ اور افغان فورسز ہیں، میں نہیں۔ اگلی خبر یہ ہے کہ برطانیہ کو ایکیوز کیا جا رہا ہے، برطانیہ پر سوال اٹھائے جا رہے ہیں، کیونکہ جس دن کابل ایئرپورٹ پر حملہ ہوا، جس دن کابل ایئرپورٹ پر دھماکے ہوئے، اس دن برطانیہ نے کچھ ایسی ان یوزول ایکٹیویٹیز کی ہیں جن کی وجہ سے برطانیہ پر شک کیا جا رہا ہے کہ کابل دھماکوں میں برطانیہ بھی انوالوڈ تھا۔ پہلے تو یہ بتایا گیا کہ اس دن ابے گیٹ جہاں حملہ ہوا، اس گیٹ کو معمول سے زیادہ ٹائم تک کھلا رکھا گیا، اور یہ گیٹ امریکی فوجیوں نے کھلا رکھا، اور امریکی فوجیوں کا کہنا ہے کہ ہم نے یہ گیٹ برطانوی فوجیوں کے لیے کھلا رکھا، کیونکہ برطانیہ نے اپنے فوجیوں کو یہاں سے اندر لانا تھا جو بیرن ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے تھے۔ پھر امریکہ اور برطانیہ نے اپنے بندوں کو وہاں سے نکال لیا تھا جہاں حملہ ہونے والا تھا، حملہ ہونے سے کچھ ہی دیر پہلے، لیکن برطانیہ افغان آفیشلز کو کہتا رہا کہ وہاں جاؤ۔ ایک افغان آفیشل نے کہا کہ اگر میں اس دن برطانوی ایمبیسی کی بات مان لیتا تو آج شاید میں زندہ نہ ہوتا۔ تو اس چیز کو لے کر برٹش فارن سیکرٹری پر شدید پریشر ہے، اور صرف اسی چیز کو لے کر نہیں، جس دن کابل ایئرپورٹ پر حملہ ہوا، برٹش سیکرٹری راب اس دن گریس میں چھٹیاں منا رہا تھا، یعنی ایک تاریخی ایویکیویشن پروسیس چل رہا تھا۔ آپ جنگ ہار کر اپنے فوجیوں کو وہاں سے نکال رہے ہیں، اور آپ کا فارن سیکرٹری گھومنے گیا ہوا ہے۔ اور پھر یہی نہیں، برطانوی فارن سیکرٹری پر یہ بھی الزام ہے کہ اس نے پچھلے 6 مہینے سے پاکستان اور افغان وزرائے خارجہ کو ایک کال تک نہیں کی۔ یعنی آپ کیسے نظر انداز کر سکتے ہیں؟ امریکی فارن سیکرٹری کی روز کالز آتی تھیں، لیکن برطانوی فارن سیکرٹری کی ایک کال بھی نہیں آئی پاکستان پچھلے 6 ماہ سے۔ تو برطانوی عوام کا کہنا ہے کہ برطانیہ کے فارن سیکرٹری اس جنگ کو لے کر بالکل بھی سیریس نہیں تھے، اور عوام ان سے استعفے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ اگلی خبر یہ ہے کہ امریکہ جس طرح سے پاکستان کو آفرز کر رہا تھا کہ سی پیک سے پیچھے ہٹ جاؤ، اسی طرح اب وہ طالبان کو بھی اچھی آفرز دے رہا ہے، اور سبز باغ دکھانے کی کوشش کر رہا ہے کہ اگر طالبان سی پیک سے پیچھے ہٹ گئے تو امریکہ افغانستان پر ڈالروں کی بارش کر دے گا۔ طالبان نے امریکہ کی یہ آفر مسترد کر دی ہے، اور انہوں نے اعلان کیا ہے کہ ہم نے چین کے ساتھ تمام معاملات طے کر لیے ہیں، اور ہم نے اب چین اور پاکستان کے ساتھ ہی چلنا ہے، اور ہم سی پیک کا حصہ بن رہے ہیں۔ لیکن امریکہ اس سب سے اتنی آسانی سے پیچھے ہٹنے والا نہیں ہے۔ وہ اپنا پورا زور لگائے گا، طالبان کو کبھی بلیک میل کرے گا، کبھی ان کے ساتھ شرائط رکھے گا، کبھی انہیں لالچ دینے کی کوشش کرے گا، کچھ بھی کرے گا کہ افغانستان سی پیک سے پیچھے ہٹ جائے۔ پھر جنرل فیض حمید کے دورہ کابل کے حوالے سے ہم نے آپ کو بتایا تھا، اس حوالے سے 2 مزید ڈیٹیلز سامنے آئی ہیں۔ ایک تو جنرل فیض حمید نے طالبان کو لسٹ دی ہے کہ کہاں کہاں دہشت گردوں کے ٹھکانے رہ گئے ہیں، کون کون سے دہشت گرد ابھی بھی افغانستان میں موجود ہیں، اور کس طرح سے آپ نے ان کا صفایا کرنا ہے، ان کو ملیا میٹ کرنا ہے۔ دوسرا، پاکستان کی طرف سے جنرل فیض حمید نے طالبان کو پیشکش کی ہے کہ اب آپ کیونکہ اقتدار میں آ گئے ہیں اور ہماری یہ ترجیح ہے کہ افغانستان میں امن ہونا چاہیے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنی ایک فارمل فورس تیار کریں، آپ کی اپنی آرمی ہو، آپ کی اپنی ایئر فورس ہو، اور پاکستان اس میں آپ کی مدد کرے گا۔ پاکستان آپ کی فوج کو ٹریننگ بھی دے گا، آپ کی فوج کو اسلحہ بھی بیچے گا، اور پاکستان اس حوالے سے دنیا میں مانا جاتا ہے۔ دنیا کے کئی ممالک کو پاکستانی فوج نے ٹریننگ دی ہے، اور آج بھی کئی ایسے عرب ممالک ہیں جن کی فوجوں کی سرپرستی پاکستان کرتا ہے، اور پاکستان نے یہ آفر پہلے بھی دی تھی افغان حکومت کو، لیکن افغان حکومت نے ریجیکٹ کر دی تھی، اور انہوں نے بھارتی فوج سے ٹریننگ لینے کو ترجیح دی تھی، اور پھر ان کا جو حال ہوا وہ آپ نے دیکھا، وہی حال ہوا جو لداخ میں بھارتی فوج کا ہوا، یعنی لڑے ہی نہیں۔ آپ سے بہتر تو پنشیر کے جنگجو ہیں جو کم از کم لڑ تو رہے ہیں۔ جیسے چین لداخ میں گھستا گیا اور بھارتی فوج پیچھے ہٹتی گئی، اسی طرح افغان فورسز بھی ہتھیار ڈالتی رہیں طالبان کے سامنے۔ اگر آپ کی فورسز نے پاکستان آرمی سے ٹریننگ لی ہوتی تو آپ کا یہ حال نہ ہوتا۔
ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔